बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़र। रुक करते हैं खबरों का। अब खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर से हमारे नुमाइंदे मुबश्शिर मुश्ताक कामियाना की रिपोर्ट के मुताबिक सनती मजदूर इत्तेहाद पाकिस्तान और यूनी पाकिस्तान लाइजन कौंसिल का मुश्तरका इजलास मुनक़्क़द हुआ। इसकी सदारत मरूफ मजदूर रहनुमा शेख मोहसिन इलियास ने की। इजलास में हालिया बजट 2025 और 2026 को मुकम्मल तौर पर रवायती और मजदूर दुश्मन बजट करार दे दिया गया, क्योंकि इसमें मेहनत कश तबके को कोई रिलीफ नहीं दिया गया, बल्कि टैक्स कलेक्शन को बढ़ाने के लिए टैक्स नेटवर्क को वसी करने और टैक्स ना देने वाले अमीर तबकात को टैक्स नेट में शामिल करने की बजाय हस्बे साबिक टैक्स की अदायगी का बोझ सिर्फ और सिर्फ पहले से टैक्स अदा करने वाले चंद लाख तनख्वाहदार तबके पर ही डाला गया है। इजलास में मुतालबा किया गया है कि सनत और सनती मजदूरों को टैक्स में वाज़ेह और काबिल कदर रिलीफ दिया जाए। मौजूदा माशी हालात के पेश नज़र मजदूरों की ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए कम अज़ कम उजरत की बजाय लिविंग वेज का तयन किया जाए और इसका तयन होने तक कम अज़ कम उजरत 50,000 रुपये मुकर्रर की जाए। मेहनत कशों का मौक़िफ़ है और इनके हल के लिए अमली इक़दाम किए जाएँ। हमारी हुकूमत से गुजारिश है मजदूर के हालात और मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए वफाकी और सूबाई बजट पर नज़रसानी की जाए, ताकि शदीद मुश्किलात के शिकार और पिसे हुए मेहनत कश तबका का मुकम्मल समाजी और माली तहफ़्फ़ुज़ के साथ बावकार ज़िंदगी गुजारने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो सके। दुबई सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गल्फ मिडल ईस्ट मरूफ बिजनेसमैन मियां मुनीर खान ने कहा है कि भारत इसराइल गठजोड़ किसी से पोशीदा नहीं। फ़लस्तीन और ईरान के साथ खड़े होने और उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद की फिलफौर और अशद ज़रूरत है। इसराइली जारहियत का मुँह तोड़ जवाब देकर ईरान ने अमरीकी सालसी पॉलिसी और इसराइली बालादस्ती की साजिश बेनकाब कर दी है। शाम, लुबनान, अर्दन और इराक के बाद ईरान पर इसराइली हमला मशरिक़ वस्ता में इसराइली बालादस्ती कायम करने की मुनज़्ज़म साजिश है। इन हालात का इज़हार उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने मशरिक़ वस्ता में कशीदगी का ज़िम्मेदार अमरीका और इसराइल दोनों को करार देते हुए कहा कि ईरान पर हमले के भयानक नताइज सामने आएंगे। ईरान को लुबनान, शाम समझना अमरीका की बड़ी गलती है। उन्होंने कहा कि उम्मत मुसलमान को मुत्तहिद होकर ईरान और फ़लस्तीन के साथ खड़ा होने की अशद ज़रूरत है, जिस हवाले से पहले भी ताहीर हो चुकी है और पूरी उम्मत मुसलमान फ़लस्तीनियों के कत्लेआम का तमाशा देख रही है, जो इंसानियत और इस्लामी अहमियत की नफ़ी है, क्योंकि मुस्लिम उम्मा खौफज़दा है और उन्हें रब का खौफ क्यों नहीं। लिहाजा अब मुस्लिम उम्मा का अमली इत्तेहाद और मौसर किरदार वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। अगर मुस्लिम उम्मा ने दुनिया में किसी इज़्ज़त और वक़ार से जीना है और अपनी नस्लों को भी यही इज़्ज़त और वक़ार मुंतकिल करना है, तो फौरी मौसर अमली इक़दाम करना होगा। मुसलमान घोड़े की पीठ और तलवार के साथ की निशान से जीतता है, जैसा कि पाकिस्तानी अफवाज ने हाल ही में भारतीय जारहियत का मुँह तोड़ और मिसाली जवाब देकर तारीख रकम की है, वैसा ही अब इसराइल और अमेरिका के गठजोड़ के खिलाफ भी जवाब देना वाजिब हो चुका है और ऐसा करने से पाकिस्तान के वक़ार में भी मज़ीद इजाफा होगा। लकी मरवत से खबर शामिल करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रुकन सूबाई असम्बली फ़हरे मरवत तारक सईद खान की हदायत पर मामले खसूसी हाजी नेक ज़ई अली खान ने आज नूरंग सिटी कोटका अटलस खान का दौरा किया। नूरंग सिटी के तमाम मसाजिद बिजली सिस्टम से सोलर सिस्टम पर तब्दील करेंगे। हमारा मकसद अवाम को रिलीफ देना है, जो इसका बुनियादी हक है और अवाम ने हमें वोटों से मुंतखब किया है। इनका हम पर हक बनता है कि हम इसको सहूलत मुहैया करें। नूरंग सिटी के तमाम मसाजिद दीनी मदारस के सर्वे किए, इंशाअल्लाह बहुत जल्द इनके लिए सोलर सिस्टम का सामान पहुँचाएंगे। अकबर ग्रान MPA फ़हरे मरवत तारक सईद खान जिंदाबाद। खबर शामिल करते हैं सक्कर से। सिटी रिपोर्टर नेम गोरी की रिपोर्ट के मुताबिक आल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर फेडरेशन की जानब से मुलाजम दुश्मन बजट और बल्दियाती मुलाजमीन के जायज़ मुतालबात के हक में डिस्ट्रिक्ट कौंसल सक्कर दफ्तर था सक्कर प्रेस क्लब तक रैली निकाली गई और धरना देकर फलक शिगाफ नारेबाजी की गई। धरने की क़ियादत आल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर फेडरेशन के रहनुमा अली मर्दान शेख, अब्दुल मजीद जसकानी, सदाकत संगेजो, शाहद जतोई, मुजफ्फर जुनेजो, गुलाम सरवर, तारक और दिगर कर रहे थे। इस मौका पर मज़कूरा रहनुमाओं ने कहा कि सिंध हुकूमत की जानब से बल्दियाती मुलाजमीन के मसाइल हल न होने की वजह मुलाजमीन में शदीद परेशानी हाल है। सिंध हुकूमत की जानब से पेश करदा बजट में बढ़ाई जाने वाली मुलाजमीन की तनख्वाहें ऊँट के मुँह में ज़र्रा डालने के बराबर है। महंगाई के दौर में मुलाजमीन की तनख्वाह 12% की बजाय 50% बढ़ाई जाए और पेंशन में भी इजाफा किया जाए। रहनुमाओं ने कहा कि बल्दियाती मुलाजमीन कराची से कश्मीर तक अवाम की बेलौस खिदमत कर रहे हैं।
لیکن ان کے مسائل حل نہیں کیے جا رہے، جو سراسر ظلم و زیادتی ہے۔ حکومت کی جانب سے پیش کردہ ملازم دشمن بجٹ مسترد کرتے ہیں اور 19 جون کو کراچی پریس کلب اور سندھ اسمبلی کے باہر دیے جانے والے دھرنوں کی مکمل حمایت کرتے ہوئے بھرپور شرکت کی جائے گی اور یہ دھرنا تب تک جاری رہے گا جب تک ملازمین کے حقوق فراہم نہیں کیے جائیں گے۔ مذکورہ رہنماؤں نے صوبہ سندھ کے بجٹ کو یکسر مسترد کرتے ہوئے تنخواہوں، پینشن میں 100% اضافے، منجمد الاؤنس میں موجودہ تنخواہوں کے لحاظ سے اضافہ کرنے، فوتگی کوٹے کی بحالی، ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس صوبائی ملازمین کو بھی جاری کرنا سمیت دیے کے مطالبات پر عمل درآمد کرنے کا مطالبہ کیا۔ شکرگڑھ سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف طارق امین سلطانی کی رپورٹ کے مطابق ماہر تعلیم شہزاد احمد کے چھوٹے بھائی شہباز احمد رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شکرگڑھ معروف سماجی شخصیت میاں عنایت علی حجازی ریٹائرڈ پاکستان ملٹری اکاؤنٹ کے صاحبزادے اور سر شہزاد ماہر تعلیم معروف سماجی شخصیت شکرگڑھ کے چھوٹے بھائی شہباز عنایت وابٹہ ملازم کی شادی ڈپٹی ڈائریکٹر مدنیات وسیم اکرم شیخ پور کی ہمشیرہ کے ساتھ شکرگڑھ کے معروف مقام سردار مارکی میں انجام پائی۔ اس تقریب کے دلہا شہباز عنایت کا تعلق ممتاز تعلیمی سماجی اور سیاسی گھرانے سے ہے۔ وہ چودھری ارشد نذیر معروف سیاسی سماجی شخصیت ٹاؤن شپ لاہور کے بانجی اور فریاد علی معروف کاروباری شخصیت کے بھتیجے ہیں۔ اس پروکار تقریب میں متعدد نامور سیاسی سماجی تعلیمی عدالتی شخصیات نے شرکت کی، جن میں قابل ذکر نام سابقہ ڈسٹرکٹ نائب ناظم اور صدر بار شکرگڑھ حافظ رضوان مسعود ایڈوکیٹ، وزیر جنگلات آزاد کشمیر چودھری اکمل سرگالہ، سول جج لیا رانا آصف علی، سیاسی سماجی شخصیت شاہد خان اور ان کے علاوہ سی ای او محکمہ ایجوکیشن نارووال چودھری عارف شہزاد، ڈپٹی ڈی ای او شکرگڑھ چودھری اللہ رکھا راشد، سابق ڈی ای او نارووال چودھری اختر لیسر معروف سماجی اور سیاسی شخصیت ڈاکٹر نثار صاحب، سابق صدر بار شکرگڑھ کیسر مجید ایڈوکیٹ، مسلم لیگی عہدیدار ناصر گورسی ایڈوکیٹ، سجاد شین فیصل شاہ صاحب، صاحبزادہ پیر سید مظہر شاہ صاحب، ماہر تعلیم سماجی شخصیت رانا فرمان علی بھٹی، معروف پراپرٹی ڈیلر سلیم خان اور دیگر معزز عزیز و اقارب نے بھرپور شرکت کر کے تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ تقریب نہایت خوشگوار اور پر رونق ماحول میں منعقد ہوئی، جہاں محبت، خوشی اور دعاؤں کی فضا چھائی رہی۔ شرکاء نے دلہا دلہن کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور میزبانوں کے شاندار انتظامات پر شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں احمد پور شرکیہ سے ہمارے رپورٹر سکندر راجپوت کی رپورٹ کے مطابق احمد پور شرکیہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد حسن اقبال کا شہریوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر اپنے دفتر میں کھلی کچہری کا انعقاد، 38 سے زائد شہریوں کے مسائل دریافت کیے، بروقت قانونی کارروائی اور واپسی رپورٹ کے احکامات جاری کیے۔ ریکوری کے مقدمات میں تفتیشی افسران کو 1 ہفتے کے اندر ریکوری کرنے کے احکامات جاری۔ کھلی کچہری کا مقصد شہریوں اور پولیس افسران کے درمیان ہلچ کو کم کرنا ہے۔ عوام الناس کے مسائل ان کی دہلیز پر ہی حل کیے جائیں، یہی ہمارا اولین فرض بھی ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد حسن اقبال۔ تھانہ ساہیوال کے دودھ میں ڈکیتی کی وارداتیں، عوام خوف و ہراس کا شکار۔ تھانہ ساہیوال کے علاقے میں ڈاکوؤں نے دہشت مچا رکھی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈکیتی کی 3 بڑی وارداتوں میں موٹر سائیکل سوار مسلح ڈاکوؤں نے مجموعی طور پر 7.5 لاکھ روپے نقدی اور قیمتی موبائل فونز لوٹ لیے۔ پہلی واردات میں بلوچ کنسٹرکشن مٹیریل سٹور پر ڈاکوؤں نے دعویٰ بول کر مالک انصر حیات سے 4,66,000 روپے نقد اور دکان پر بیٹھے گاہک محمد خان بلوچ سے 14,000 روپے لوٹ لیے۔ پولیس تھانہ ساہیوال نے تینوں وارداتوں کے الگ الگ مقدمات درج کر لیے، تاہم تاحال ملزمان کا کوئی سراغ نہ لگایا جا سکا۔ علاقے میں ڈاکوؤں کے منظم گروہ کی موجودگی میں عوام میں شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے، جبکہ پولیس بے بسی کی تصویر بنی ہوئی ہے۔ حبیب آباد کے پول گراؤنڈ میں کھیلا گیا تیسرا کراس سنگل وکٹ کرکٹ ٹورنامنٹ، جہاں فائنل میں غلام فرید اور رائے عزیز کے درمیان کانٹے دار مقابلہ دیکھنے کو ملا۔ میچ کے دوران چوکے اور چھکوں کی برسات نے شائقین کو خوب محسوس کیا۔ غلام فرید نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹائٹل اپنے نام کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی میں سٹی پریس کلب حبیب آباد کے صدر شفافت علی زرگر، چیئرمین شیخ صہیب رزاق اور جنرل سیکرٹری نعمان مقصود شامل تھے، جنہوں نے کامیاب ایونٹ کے انعقاد پر منتظمین، ایونٹ اسپانسر حاجی سہیل اسلم، حاجی ڈان اور ایونٹ زیر سرپرستی رائے جمشید شہریار فریدی کو مبارکباد دی۔ شائقین اور نوجوان کھلاڑیوں نے بھی بہترین انتظامات پر انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔
पाक पतन में कबूला रोड पर मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी ज़ेरे तमीर सड़क पर पड़े पत्थरों से जा टकराए। हादसे के नतीजे में हामद जाँ बाग बीवी शदीद जख्मी। वाक़या रात के वक्त नवाही गाँव 75 EB के करीब पेश आया, जहां देरी की वजह से मोटरसाइकिल पत्थरों से जा टकराई। हादसे में हामद मौके पर जाँ बाग जबकि इसकी अहलिया शदीद जख्मी हो गई। ज़राए के मुताबिक ज़ेरे तमीर सड़क से मुतअद्दिद हादसा रोनमा हो चुके हैं। मकामी हलकों की जानब से मुतअद्दिद बार याद दहानी के बावजूद सड़क ताहीर का शिकार है। मकामी अवामी हलकों ने मुतल्लिका हुकाम से सड़क की फौरी तामीर का मुतालबा किया है। मेलसी से चौधरी मोहम्मद बिलाल मेहर बशीर अहमद सेक्रेटरी हेड विहाड़ी एक खूबसूरत और यूनिक पर्सनैलिटी के मालिक हैं। नहायत सॉफ्ट गुफ्तगू के हामिल, हमारे दिलों की धड़कन। आज उन्होंने बतौर मैनेजर मार्केटिंग विहाड़ी जोन से रिटायरमेंट हासिल की। मेहर बशीर साहब की दिन रात मेहनत को खराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने आज स्टेट लाइफ को हैराबाद कहा। आज विहाड़ी जोन के तमाम ऑफिसर्स और एरिया मैनेजर की तरफ से मेहर बशीर साहब को अलविदाई पार्टी दी गई और बहुत एहसन अंदाज से तमाम साथियों ने गारलैंड किया और फूलों के गुलदस्ते भी पेश किए गए। मेहर साहब, आप हमेशा हमारे दिलों में बसते रहेंगे और हम सब दुआ गो हैं। अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। मनजानब सेक्टर हेड एरिया मैनेजर फील्ड फोर्स बमा ऑफिसर स्टाफ मेंबरान दुआ गो सिमाब चौधरी ZHS विहाड़ी जोन। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए कौमी दस्तक न्यूज़।